देखिए, जहाँ तक उन लोगों के बारे में जो मैंने लिखा है, तो सच बात ये है कि जब मैं वहाँ पहुँचा, बम्बई पहुँचा, तो ये 1960 का दौर था। और 1960 में तरक्की पसंद तहरीक जो थी वो काफ़ी हद तक इतनी ज़्यादा फ़ाल नहीं थी, इतनी ज़्यादा एक्टिव नहीं थी, लेकिन ये कि उसके जो लोग थे वो एक्टिव थे, और उसमें सरदार जाफरी भी थे, और इसमेत चुगताई भी थी, और मजरू सुल्तान भी थे, साहिर साहब थे, कैफी आज़मी थे, विश्वामित्र आदिल थे, अब्बास साहब थे। जब मैं इन लोगों से मिला, और इन लोगों से मिला मैं इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन की वजह से, जिसमें मैं तकरीबन 60 बरस से इन्वॉल्व हूँ अभी तक, मेरा उसके साथ रिश्ता है। तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये लोग जो हैं ये तो गैर नहीं हैं, ये तो मेरे अपने लोग हैं, क्योंकि उनमें से किसी ने भी मुझे कभी ये एहसास नहीं होने दिया कि मैं कोई गैर हूँ, मैं बाहर से आया हुआ हूँ। वहाँ ना कोई ऊंच नीच थी, ना कोई छोटा बड़ा था। अपने वक्त का सबसे बड़ा एक्टर बलराज साहनी, जो जिस डब्बे में से खा रहा है, जो खा रहा है वही जो एक दूसरों को दिया जाता है। हम लोग जब रिहर्सल करते थे तो वहाँ का एक बड़ा इंटरेस्टिंग रूल था कि जो सबसे पहले आएगा वो झाड़ू देगा उस हॉल की, और जो दूसरे नंबर पर आएगा वो कुर्सियाँ लगाएगा, और जो तीसरे नंबर पर आएगा वो मटका भर के पानी रखेगा पीने के लिए। आप यकीन मानिए कि मैंने अपनी आंखों से A.K. हंगल को, और शबाना आज़मी को, और संजीव कुमार को झाड़ू देते हुए और कुर्सियाँ लगाते हुए देखा। तो जब आप इस माहौल में आएंगे तो आपको ऐसा नहीं लगता कि ये लोग जो हैं ये अजनबी हैं। और वही चीज़ मेरे अंदर आज तक है, वही चीज़ मैंने अपने बच्चों को देने की कोशिश की है कि ये जो दूरियां होती हैं ये हम खुद क्रिएट करते हैं, अगर चाहें तो ये दूरियां मिट भी सकती हैं। इतनी सारी तकरीबन 90 से ज़्यादा फिल्मों के आपने डायलॉग लिखे जी, और एक से एक बेहतर। मुझे ये बताइए कि शतरंज के खिलाड़ी के डायलॉग लिखने में आपको कितनी तकलीफ उठाना पड़ी होगी। हालांकि बज़ाहिर वो डायलॉग बहुत सादे सादे लफ्ज़ों पर मुश्तमिल। एक कहानी तो ज़रा तवील है आपा, लेकिन मैं अर्ज़ करूं कि मेरा कोई इरादा फिल्मों में आने का, डायलॉग लिखने का, या स्क्रीन प्ले लिखने का, या कहानी लिखने का बिल्कुल नहीं था। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा होगा। लेकिन अब जब ज़िंदगी के मैं इस मोड़ पे आ गया हूँ, एक तो उम्र को जब पलट के देखता हूँ तो अंदाज़ा होता है कि शायद ज़िंदगी हमारे इरादों के बल पे नहीं चलती है। बिल्कुल सही। वो किसी और का इरादा होता है जो आपको चलाता है। वाह वाह। तो मेरे साथ भी यही हुआ कि 17 बरस की उम्र में मैं खिलाफत अखबार में काम करने लगा, जर्नलिज्म किया, अपना अखबार निकाला, दूसरे बड़े अखबारों में काम किया, इंग्लिश के अखबारों में काम किया, उर्दू के अखबारों में काम किया। 16 बरस तक जर्नलिज्म करता रहा, और कभी ये नहीं सोचा कि इसके अलावा भी मैं कुछ कर सकता हूँ या हो सकता है। लेकिन हालात कुछ ऐसे हुए, इंडिया में इमरजेंसी लगी, और जहाँ जर्नलिज्म जो था वो एक सच्चा जर्नलिज्म जो था वो बड़ा मुश्किल हो गया था। उस ज़माने में मेरे सामने एक प्रपोज़ल आया कि एक अजीम डायरेक्टर सत्यजीत रे, जिन्होंने आज तक कभी बंगला फिल्मों के अलावा कोई फिल्म नहीं बनाई है, वो अपनी पहली उर्दू फिल्म बनाना चाहते हैं, और वो मुंशी प्रेमचंद की एक बहुत ही मशहूर कहानी है शतरंज की बाजी, उसके ऊपर बनाना चाहते हैं। और उनको एक ऐसे राइटर की ज़रूरत है जो फिल्मी ना हो, जो फिल्मी ना हो, और लेकिन ज़बान जानता हो। हाँ।
تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جو ابھی فاطمہ بہن نے بھی پوچھا تھا، تو دادا پر دادا کی جو لائبریری دیمک سے بچ گئی تھی، وہ پڑھ پڑھ کے زبان تو آ گئی تھی، لیکن ایک زبان کا یوسج نہیں آتا تھا. تو وہ میری ملاقات، آپ نے نام سنا ہوگا شاید، کرنل بشیر حسین زیدی، بہت مشہور چانسلر تھے علی گڑھ میں. ان کی بیٹی جو ہیں شمع زیدی، وہ میری بیسٹ فرینڈ ہے اور میری رائٹنگ پارٹنر بھی رہی ہیں زمانے تک. تو وہ کاسٹیوم کر رہی تھیں شطرنج کے کھلاڑی کے. تو انہوں نے نام سجیسٹ کیا ستیہ رے کو کہ صاحب ایک لڑکا ہے، عمر لڑکا ہے، اس نے کچھ لکھا وکھا تو نہیں ہے لیکن زبان بہت اچھی جانتا ہے، اگر آپ کہیں تو میں اس کو بھیج دوں. تو میں ستیہ رے کے پاس پہنچ گیا، اور کیا آپ یقین کریں گی، وہ بات میں نے لکھی ہے اور تفصیل سے لکھی ہے. میرا ایک خاکہ ہے کیا آدمی تھا رے، اس میں وہ میں نے تفصیل لکھی ہے، لیکن یہاں بہت سارے لوگوں نے وہ خاکہ نہیں پڑھا ہے تو میں بتا رہا ہوں. آپ یقین مانیے کہ میری اور ستیہ رے کی ملاقات مشکل سے 3-3.5 منٹ کی ملاقات تھی. اور میں گیا ان کے پاس اور انہوں نے مجھ سے صرف ایک لفظ کہا. ان کی ایک بڑی مزیدار عادت تھی، اور وہ مزیدار عادت یہ تھی کہ جب وہ بہت سنجیدگی سے سوچتے ہوتے تھے تو وہ کچھ چباتے ہوتے تھے. مطلب کبھی پین منہ میں لے کے چبائیں گے تو کبھی چشمے کا ڈنڈا منہ میں لے کے چبائیں گے، لیکن کچھ چباتے تو وہ بہت دیر تک قلم کو چباتے رہے اور مجھے دیکھتے رہے. پھر سڈنلی انہوں نے مجھ سے انگلش میں پوچھا کہ میں نے سنا کہ تم بہت اچھے شارٹ اسٹوری رائٹر ہو. میں نے کہا صاحب میں تو اپنے کام کو جج نہیں کر سکتا کہ میں اچھا رائٹر ہوں یا برا رائٹر ہوں، لیکن اگر آپ کہیں تو میں اپنا کچھ کام ٹرانسلیٹ کر کے لاؤں، آپ دیکھ لیں. اور اس آدمی نے جو جواب دیا وہ میرا خیال ہے دنیا کا سب سے انوکھا جواب تھا. انہوں نے کہا نو ینگ مین، آئی کین لک ایٹ یو اینڈ دیٹس انف. اینڈ ہیئر از دا اسکرپٹ اینڈ یو آر رائٹنگ دا ڈائلاگ فار مائی فلم. تو اس وقت میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے، کیونکہ فلم لکھنا اور وہ بھی ستیہ رے کی فلم لکھنا، مطلب یہ تو پتہ نہیں کیا. تو میں نے شمع زیدی سے کہا کہ بھئی آپ میری مدد کریں. شمع چونکہ پہلے گرم ہوا لکھ چکی تھی تو انہوں نے مدد کی. پھر ہم دونوں نے مل کے اس فلم کے ڈائلاگ لکھے، وہ آپ لوگوں کو پسند آئے. یہ میری خوش قسمت. جاوید بھائی، اسی خاکے کا ایک جملہ جس نے مجھے روک لیا، جیسے آپ کی آنکھیں رک جاتی ہیں اور پھر آداب کرتی ہیں کسی بہترین جملے پر، تو وہ جملہ یہ ہے جو ستیہ رے کا خاکہ ہے، کیا آدمی تھا رے. جب یہ ان سے ملنے گئے، مانک رائے مانک دا بشپ ڈلفرائے روڈ پر ایک فلیٹ میں رہتے تھے. لکڑی کے اونچے دروازے سے گھر کے اندر آؤ تو ایک ہال جیسا تھا جس میں کچھ صوفے، کچھ کرسیاں، کتابوں کی الماری، شیلف پر ٹرافیاں اور ایک پیانو نے آنکھوں کا استقبال کیا. یہ آنکھوں کا استقبال، اس طرح کے استعارے آپ اپنی نثر میں لکھتے ہیں، اور پھر وہ نثر شاعری بھی نہیں بنتی ہے، نثر ہی رہتی ہے. شاعری میں ہاں کر سکتے تھے، یہ تخلیقیت سے ڈر گئے، یہ خلاقیت اور یہ غیر محسوس طریقے سے اس میں ایک ردم پیدا کرنا. آپ نے خود کہا ہے کہ اردو میں ایک غیر لامحسوس موسیقی ہے، اردو زبان میں ایک لامحسوس موسیقی ہے جسے کوئی جانکار قلمکار اگر قابو کر لے تو اس طرح کی نثر بنتی ہے. تو یہ جو آپ کا کمال ہے نثر میں، اور یہ دونوں جگہ نظر آتا ہے، یعنی افسانوں میں بھی اور کہانیوں میں بھی اور آپ کے خاکوں میں بھی. تو یہ شعوری ہے یا غیر شعوری ہے؟ کیونکہ آپ نے لکھنے کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں کیا. نہیں، چونکہ بات ایمانداری کی ہو رہی ہے اس لیے میں آپ سے کہوں کہ یہ قطعی غیر شعوری ہے.
अच्छा, टोटली अनइंटेंशनल. लेकिन आपने जो बात कही वो बड़ी अहम है. असल में हम लोग, बड़े अजीब बात है कि हम नस्र और नज़्म को बहुत दूर दूर करके अलग करके देखते हैं. ऐसा नहीं है. नज़्म में आपको नस्र के असरात दिखाई देंगे. नस्र ही तो है जो लफ्ज़ों की तरतीब को बदल के नज़्म बन जाती है. और इसी तरीके से नस्र जो है उसके अंदर आपको एक जो नज़्म और ज़ब्त मिलेगा वो नज़्म ही तो है. सब कुछ है, वो दुआ से ज़्यादा है. और आपने जो कुछ भी कहा वो बिल्कुल हकीकत है. इसलिए कि मैंने जब भी कलम उठाया है तो मुझे ये एहसास हुआ है कि मैं जो कुछ भी लिख रहा हूँ वो किसी और के लिए नहीं लिख रहा हूँ. मैं फिल्म नहीं लिख रहा हूँ जो दूसरों तक पहुँचेगी और दूसरे ये तय करेंगे कि वो फिल्म अच्छी है या बुरी है. मैंने जो कुछ भी लिखा वो अपने लिए लिखा, वो मेरी अपनी कहानी है. जैसा कि मैंने शायद कहीं लिखा है कि मेरे खाके जितने भी हैं वो असल में मेरी अपनी कहानी है. अगर आप मेरे तमाम खाकों को एक ख़ास तरतीब में पढ़ें तो मेरे बचपन से लेके और आज इस उम्र तक का जो मेरा सफ़र है वो आपको दिखाई देने लगेगा. उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं कि जिनको लोग कहते हैं कि नहीं लिखनी चाहिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि खाका निगार को बेईमान नहीं होना चाहिए, वरना ये कि वो खाका नहीं होता फिर.